बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमने 8 क्लास की जोन सी जियोग्राफी की बुक है और उर्दू मीडियम जोन सी इनका जोग्राफिया की बुक जोन सी है वो स्टार्ट की हुई थी। और लास्ट लेक्चर तक इसका हमने जो है बाप नंबर 2 वो स्टार्ट किया हुआ था, जिसका नेम है आब हवा के साथ रहन सहन। और इसकी जोन सी मशक है, इसका क्वेश्चन नंबर 1 जोन से है हिस्सा मरूजी, इसको कंप्लीट कर लिया हुआ था। और इसका जोन सा क्वेश्चन नंबर 2 है मदरजा झैल के मुख्तसर जवाबात दे, यानी कि शार्ट क्वेश्चन जोन से हैं, इनको भी कंप्लीट कर लिया हुआ था। आज की वीडियो में इसका क्वेश्चन नंबर 3 जोन से यानी कि तफसीली जवाबात जोन से है वो लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 है मौसमियाती तब्दीली की बुनियादी वजूहात की वजाहत करें। इसका जवाब आएगा मौसमियाती तब्दीली की अहम वजूहात। यहाँ से इसका आंसर स्टार्ट होगा। मौसमियाती तब्दीली से मुराद दर्जा हरारत और मौसम के हालात में तवील मुद्दती तब्दीलियाँ हैं। ज़मीन पर आबोहवा 4.5 बिलियन साल पहले तश्कील पाने के बाद से बदल रही है। मौसमियाती तब्दीली ज़मीन की फ़ज़ा में कार्बन डाइऑक्साइड और दीगर ग्रीन हाउस गैसों में इजाफे की वजह से होती है, जो ज़्यादातर फॉसिल फ्यूल के अखराज से होती है। पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली मईशत, लोगों के ज़रिए माश और पायादार तरक्की को बुरी तरह मुतासिर कर रही है। इसके अलावा माहौलियाती मसाइल के हवाले से अवामी बेदारी की कमी और पानी और ठोस फजले की बद इंतज़ामी ने सूरत हाल को मज़ीद गंभीर बना दिया है। मौसमियाती तब्दीली की मुंदरजा झैल वजूहात हैं। पहली है ग्रीन हाउस गैसें। मौसमियाती तब्दीली का बुनियादी अंसर ग्रीन हाउस गैसें हैं। ज़मीन के माहौल में कुछ गैसें ग्रीन हाउस में शीशे की तरह काम करती है। सूरज की हरारत को रोककर इसे खला में वापस जाने से रोकना आलमी दर्जा हरारत में इजाफे का बायस बन रही है। इनमें ख़ास तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड, पानी के बुखारात, ओजोन और मीथेन। इससे नेक्स्ट है जंगलात की कटाई। माहौल में ग्रीन हाउस गैसों के 15% होने के लिए जंगलात की कटाई ज़िम्मेदार है। इससे नेक्स्ट आ जाएगा सन्नती सरगर्मी। सन्नती इनकलाब के बाद इंसान तवानाई के लिए फॉसल फ्यूल जैसे कोयला और पेट्रोलियम को जला रहा है, जो फ़ज़ा में कार्बन डाइऑक्साइड खारिज करते हैं। इससे नेक्स्ट आ जाएगा ज़र्री सरगर्मी। वह ज़र्री अवामल जो ज़मीन पर लोगों के लिए खुराक पैदा करते हैं मौसमियाती तब्दीली की दूसरी वजह है। तजारती और नामियाती दोनों खादों के इस्तेमाल से नाइट्रस ऑक्साइड खारिज होती है, जो कि एक ताकतवर ग्रीन हाउस गैस है। इससे नेक्स्ट जोन से है दीगर वजूहात। आब हवा की तब्दीली पर कुदरती असरात में आतिशिया का फटना, ज़मीन के मदार में तब्दीलियाँ और ज़मीन की क्रस्ट में तब्दीलियाँ शामिल है। यहाँ तक आएगा पहला लॉन्ग क्वेश्चन। इससे नेक्स्ट आ जाएगा क्वेश्चन नंबर 2। हम अपनी ज़मीन को ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीलियों से कैसे बचा सकते हैं। इसका आंसर आएगा ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीलियों पर काबू पाने का तरीकाकार। ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीली के ख़तरे को कम करने के लिए दर्ज झैल तरीके हैं। पहला तरीका जौन सा है वो है फॉसल फ्यूल्स का कम इस्तेमाल। फॉसल फ्यूल्स के इस्तेमाल को कम करें, ख़ास तौर पर कार्बन से भरपूर कोयला मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए ज़रूरी है। इस अमल को शुरू करने के बहुत से तरीके हैं। अहम अकदमात में कोयला जलाने वाले नए पावर प्लांट्स की तमीर ना करना, कोयले के पावर प्लांट्स को मरहलावार बंद करना वगैरह शामिल हैं। सेकंड वाला जोन है वो है काबिल तजदीद तवानाई के वसाइल का इस्तेमाल। तवानाई के काबिल तजदीद ज़राए का इस्तेमाल करना मौसर ग्लोबल वार्मिंग के लिए अहम है। शमसी, हवाई, समंदरी बायोमास से तवानाई की पैदावार ज़्यादा साफ़ और काबिल तजदीद है। इससे नेक्स्ट आ जाएगा तीसरा जोन है कम कार्बन और ज़ीरो कार्बन टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल। कम कार्बन टेक्नोलॉजीज़ की अगली नस्ल की तहकीक और तरक्की आलमी अखराज को कम करने में मददगार है। इससे नेक्स्ट आ जाएगा जंगलात। मौसमियाती तब्दीली में जंगलात का किरदार दो गुना है। वो ग्रीन हाउस गैसों के अखराज की वजह और हल दोनों के तौर पर काम करते हैं। जंगलात आब हवा के लिए एक मुस्तहकम क़ुव्वत है। वो माहौलियाती निज़ाम को मुनज़्ज़म करते हैं। इससे नेक्स्ट आ जाएगा खादों और कीड़े मार अद्वियात का कम इस्तेमाल। ये जो पॉइंट्स दिए हुए हैं आप इनको कोई एक दो पॉइंट कम भी कर सकते हैं अगर आपको मुश्किल लग रहा है। इससे का आंसर आएगा तरक्की पजीर ममालिक में ज़रूरी अवामिल को तब्दील करने की ज़रूरत है। तरक्की याफ्ता ममालिक के पास जदीद टेक्नोलॉजी और पैदावार के तरीके हैं। उन्होंने खादों और कीड़े मार अद्वियात का इस्तेमाल कम कर दिया है, जबकि तरक्की पजीर ममालिक आज भी रवायती तरीक़ों पर इन्हिसार कर रहे हैं और खादों और कीड़े मार अद्वियात का इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ तक आएगा इसका आंसर सेकंड क्वेश्चन का।
اس سے نیکسٹ آ جائے گا تھرڈ والا لانگ کویشچن، کراچی اور نیو یارک شہر کی آب و ہوا میں کیا فرق ہے؟ اس کا جواب آئے گا کراچی اور نیو یارک شہروں کے موسمی نمونے۔ پہلے جون سے کراچی کو ڈسکس کریں گے، بعد میں جون سے نیو یارک کو۔ کراچی کی آب و ہوا خشک ہے، یہ بحر عرب کے ساحل پر واقع ہے اور اس کے نتیجے میں نسبتاً معتدل آب و ہوا ہے۔ موسم کراچی کا، کراچی میں دو اہم موسم ہے، موسم گرما اور موسم سرما، جبکہ بہار اور خزاں بہت مختصر ہوتے ہیں۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا بارش۔ کراچی میں جولائی سے ستمبر تک برسات کا موسم مونسون ہوتا ہے۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا آب و ہوا۔ یہ شہر ہاری آب و ہوا کا مشاہدہ کرتا ہے جس میں گرم سردیاں اور گرم گرمیاں شامل ہیں۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا نمی۔ نمی کی سطح عام طور پر مارچ سے نومبر تک زیادہ رہتی ہے، جبکہ سردیوں میں بہت کم ہوتی ہے۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا درجہ حرارت۔ سردیوں کے موسم میں درجہ حرارت بعض اوقات 10 ڈگری سینٹی گریڈ سے نیچے چلا جاتا ہے اور دن کا درجہ حرارت تقریباً 26 یعنی کہ 26 ڈگری سینٹی گریڈ ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے کراچی میں ہاری طوفان۔ اگرچہ بحر عرب جو کہ بحر ہند کا ایک حصہ ہے، اس میں سمندری طوفان بہت کم آتے ہیں۔ بحر عرب میں طوفان زیادہ تر مئی کے وسط سے جولائی کے وسط تک اور پھر اکتوبر کے مہینے میں تشکیل پاتے ہیں۔ یہاں تک تھا کراچی کا۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا نیو یارک والا ٹاپک جون سے ہے۔ نیو یارک شہر وہ جگہ ہے جہاں دریائے ہڈسن بحر اوقیانوس سے ملتا ہے۔ ریاست ہائے متحد یعنی کہ USA کا سب سے زیادہ آبادی والا شہر ہے نیو یارک۔ اس کا موسم، نیو یارک شہر میں گرمیاں گرم، مرطوب اور گیلی ہوتی ہیں، سردیاں بہت ٹھنڈی، برفیلی اور ہوادار ہوتی ہیں۔ بارش، نیو یارک شہر میں سال بھر بارش ہوتی ہے۔ نیو یارک شہر میں سب سے زیادہ بارش والا مہینہ اپریل ہے۔ نیو یارک شہر میں سب سے کم بارش والا مہینہ فروری ہے۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا آب و ہوا۔ نیو یارک شہر کی آب و ہوا میں ایک مرطوب نیم ہاری قسم ہے، جس میں شہر کے کچھ حصے مرطوب براعظمی آب و ہوا میں تبدیل ہو رہے ہیں۔ اور لاسٹ والا پوائنٹ اس کا درجہ حرارت۔ گرم موسم 3.5 یعنی کہ 3.5 ماہ تک رہتا ہے۔ نیو یارک شہر میں سال کا گرم ترین مہینہ جولائی ہے۔ سردی کا موسم 3.3 ماہ تک رہتا ہے۔ نیو یارک شہر میں سال کا سب سے سرد مہینہ جنوری ہے، 3.3 یعنی کہ 3 مہینے اور 10 دن۔ یہاں تک آئے گا اس کا آنسر۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا اس کا کویسچن نمبر 4، ساحلی علاقوں میں رہنے والے لوگوں کے طرز زندگی پر بحث کریں۔ اس کا جواب جون سے ہے، یہ لکھا ہوا ہے یہاں سے لے کر یہاں تک آپ کے سامنے ہے۔ اگر میں ریڈ کروں گا تو ویڈیو کافی زیادہ لینتھی ہو جائے گی، اور یہ اردو میں ہے، آپ اس کو آسانی سے ریڈ کر سکتے ہیں اور نوٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اس سے نیکسٹ جون سے ہے کویسچن نمبر 5، انسانوں کے لیے دریا کی اہمیت بیان کریں۔ اس کا جواب جون سے ہے، یہ آئے گا لوگوں کے لیے دریا کی اہمیت۔ پہلا پوائنٹ جون سے ہے وہ ہے پانی، جو کہ یہاں سے لے کر یہاں تک ہے۔ دوسرا ہے رہائش گاہیں، یہ والا پوائنٹ ہے۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا نقل و حمل۔ اگلا پوائنٹ آئے گا کھیتی باڑی۔ اس سے نیکسٹ جون سے ہے یہ آئے گا توانائی، اور یہاں تک آئے گا اس کا آنسر۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گے تنقیدی سوچ کے سوالات، یعنی کہ کریٹیکل کویسچن جون سے ہیں انگلش میڈیم والوں کے لیے۔ انگلش میڈیم والے جون سے ہیں جغرافیہ کی بک، وہ بھی کمپلیٹ صاحب ان کو اسی چینل پر مل جائے گی۔ اب اس کے کویسچن کرتے ہیں، موسمیاتی تبدیلی کے ساتھ لوگوں کا طرز زندگی کیسے متاثر ہوتا ہے؟ اس کا جواب آئے گا یہاں سے لے کر یہاں تک آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے، آپ اس کو نوٹ کر سکتے ہیں۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا اس کا سیکنڈ والا کویسچن، امپورٹنٹ کویسچن، ہم اوزون کی کمی کی پرواہ کیوں کرتے ہیں؟ اس کا جواب آئے گا اوزون کی کمی کا خیال یہاں سے لے کر بنایا جا سکے، یہاں تک آئے گا اس کا آنسر، آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا اس کا کویسچن نمبر 3، جون سے ہے ہم موسمیاتی تبدیلی کو روکنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب آئے گا یہاں سے موسمیاتی تبدیلی پر قابو پانے کا طریقہ کار موسمیاتی تبدیلی کے خطرے کو کم کرنے کے لیے درج ذیل طریقے ہیں۔ یہ ہے پہلا، فوسل فیولز کا کم استعمال۔ اس سے نیکسٹ ہے قابل تجدید توانائی کے وسائل کا استعمال۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا کم کاربن اور زیرو کاربن ٹیکنالوجی کا استعمال، یہ زیرو آئے گا یہاں پہ، واؤ آئے گا۔ اس سے نیکسٹ ہے جنگلات، اس کا آنسر آئے گا یہاں سے لے کر یہاں تک۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج کو کم کرنے کے لیے ہم قابل تجدید توانائی کا استعمال کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب آئے گا یہاں سے لے کر یہاں تک، اور یہاں پر جون سا باب نمبر 2 ہے اس کو کمپلیٹ کر لیا ہوا ہے۔ اللہ حافظ۔